नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह लिी सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन मा हुवा अहलुहु सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ सामीन इकराम, आज इंशाअल्लाह हम अपना सबक नंबर 2 पढ़ेंगे, जिसमें हम सूरह फातिहा की आयत इहदिनस सिरातल मुस्तकीम से वलज़्ज़ालीन तक इसका तर्जुमा और तफसीर को समझेंगे। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इससे पहले जितनी भी आयत हमने पढ़ी हैं उसमें अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ़ और उसकी इबादत का ज़िक्र हुआ कि ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं, तेरी ज़ात के सामने ही हम झुकते हैं, और ऐ अल्लाह तू पूरे जहान का मालिक है, तो दुनिया का भी मालिक है, तो आसमान व ज़मीन का मालिक है, आखिरत में भी यौम क़यामत का तू ही मालिक होगा। ये अल्लाह पाक की तारीफ़ तमहीद के बाद हम अल्लाह से दुआ मांग रहे हैं। दुआ में क्या कह रहे हैं कि ऐ अल्लाह, हमें सीधा रास्ता दिखा दे। इहदिन सिरातल मुस्तकीम, इहदिना दिखा हमें, अस्सिरात सीधा, रास्ता, अलमुस्तकीम सीधा। ऐ अल्लाह, हमें तू सीधा रास्ता दिखला दे। यहाँ पे इस आयत मुबारका में एक जो है वो इंसान को दुआ करने का तरीका जो है वो बता दिया गया, दुआ करना सिखला दिया गया। इसमें एक जामे और अहम तरीन दुआ है कि दुनिया का कोई भी फ़र्द जो है वो इससे बेनियाज नहीं है, क्योंकि दीन दुनिया दोनों में सिरात मुस्तकीम के बग़ैर कहीं भी कामयाबी नहीं है। और दुनिया की उलझनों में सिरात मुस्तकीम जो है वो एक नुस्ख़ा अक्सीर है, मगर इसकी तरफ लोग तवज्जो नहीं देते। सिरात मुस्तकीम ये कौन सा रास्ता होता है? सिरात मुस्तकीम उस रास्ते को कहते हैं जिसमें किसी तरह का कोई मोड़ ना हो, जो बिल्कुल सीधा हमवार चलने वाला हो। इससे मुराद दीन का वो रास्ता है जिसमें इफ़रात व तफरीत ना हो, अफराद ज़्यादती कमी ज़्यादती ना हो, इसमें इफ़रात व तफरीत कि जिसमें किसी किस्म की कोई कमी कोताही ना हो, या उसमें हद से लोग ज़्यादा बढ़ ना जाएं। यानी कि ये बिल्कुल ऐसा रास्ता है, बिल्कुल सीधा रास्ता है कि जो इंसान को, जिस पर इंसान चले तो वो इंसान को जन्नत की तरफ लेकर जाने वाला रास्ता है। यहाँ पे मज़ीद इसकी वजाहत अगली आयत में इस तरह होती है कि सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, यानी इसकी मज़ीद आगे जो ना अगली आयत में सिरात मुस्तकीम की तफसीर और इसकी तारीफ़ आ गई कि सिरात मुस्तकीम कौन सा रास्ता है। सिरात अल्लज़ीना अनअमता, रास्ता उन लोगों का, अनअमता अलैहिम, जिन पर तूने इनाम किया, कि ऐ अल्लाह, हमें उन लोगों के रास्ते पर चला दे जिन लोगों पर तेरा इनाम हुआ है, वो तेरे इनाम याफ्ता लोग हैं। इनमें कौन कौन लोग आ जाते हैं? लोग इनमें तो बड़ी बड़ी हस्तियां हैं कि जिन लोगों पर अल्लाह पाक ने अपना इनाम किया, उसमें अम्बिया हैं, सिद्दीकीन हैं, शुहदा हैं, सालिहीन हैं। सिद्दीकीन जिन लोगों को कहा गया, ये तो वो लोग हैं कि जो अम्बिया की उम्मत में सबसे ज़्यादा बुलंद रुतबे वाले होते हैं, जिनमें कमालाते बातनियाँ होती हैं, और जिनको, यही वो लोग हैं, सिद्दीकीन लोग हैं कि जिनको दीन ने जो है ये औलिया का रुतबा भी दिया है। फिर शुहदा के रास्ते पे चला दे। शुहदा से मुराद वो लोग हैं कि जिन्होंने दीन की खातिर अपनी जान कुर्बान कर दी। सुलहा वो, यानी कि हमें किन लोगों के रास्ते पर चला दे? जो कि सदीकीन का रास्ता है, जो शुहदा का रास्ता है, सुलहा का रास्ता है। सुलहा में वो कौन लोग आते हैं? वो लोग जो शरीयत के पूरे जो है वो शरीयत की पैरवी करने वाले होते हैं, वो वाजिबात भी जो है वो ahsan तरीके से निभाते हैं, और मुस्तहबात जो हैं वो भी ahsan तरीके से ही निभाते हैं। यानी सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, यहाँ पर उन लोगों को मुराद लिया गया है कि जिनमें अम्बिया आते हैं, जिनमें शुहदा आते हैं, जिनमें सदीकीन आते हैं, और बंदा जो है वो इल्तिजा कर रहा है कि ऐ अल्लाह, हमें उन लोगों के रास्ते पे चला दे
کہ جو تیرے انعام یافتہ بندے تھے۔ انعام یافتہ بندے تھے، انعام یافتہ لوگوں میں یہ تمام آ جاتے ہیں۔ اگر ہم جو ہے انسان اگر خود کو بالکل دین کے راستے پہ رکھ کر چلے، بالکل جو ہے وہ صراط مستقیم پہ رکھ کے چلے، تو انسان کبھی بھی راستے سے بھٹک نہیں سکتا۔ کیوں نہیں بھٹک سکتا؟ کیونکہ انسان اس وقت بھٹکے گا جب وہ راستے سے ہٹ جائے گا، کیونکہ جو دین کا راستہ جس کو صراط مستقیم کہہ دیا گیا ہے، اس میں کسی طرح کا کوئی موڑ نہیں۔ جب کسی طرح کا کوئی موڑ ہی نہیں ہے تو انسان تو سیدھا راستے پہ چلتا چلتا جنت میں ہی پہنچے گا، اور اگر وہ کہیں بھی راستے میں بھٹک گیا تو پھر وہ راہ راست پہ نہ ہوا۔ اسی طرح اس سے اگلی آیت میں کہ اسی کی جو ہے وہ وضاحت اگلی آیت میں اس طرح ہوتی ہے کہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، کہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پہ نہ چلانا اے اللہ کہ جن پر تیرا غضب ہوا، جن پر تیری ناراضگی ہوئی، اور نہ ہی ان لوگوں کے راستے پہ چلانا جو راستے سے خود بھی کیا تھے، گمراہ ہو گئے تھے، جو خود راستے سے بھٹکے ہوئے ہیں۔ اے اللہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پہ نہ چلانا۔ اب یہاں سے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان سے کون لوگ مراد ہیں؟ ان سے وہ مراد ہیں جو دین کے احکامات کو جاننے پہچاننے کے باوجود وہ اپنی سرکشی، اپنی عناد، اپنے نفسانی اغراض کی وجہ سے جن کی خلاف ورزی کرتے رہے، یا پھر ان کو دوسرے لفظوں میں اس طرح کہا جائے کہ احکام الہی کی تکمیل میں کمی کرتے تھے، کہ جیسے عام طور پر یہود کا حال تھا کہ وہ دنیا کے ذلیل مفاد کی خاطر وہ اپنے دین کو قربان کرتے، انہوں نے انبیاء کی توہین کی۔ یہ ایسے لوگ تھے کہ جن کے سامنے ہدایت تھی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طرح طرح کے معجزات دیکھ کر بھی وہ دین کی طرف راغب نہ ہوئے، بلکہ ان کے دلوں میں جو تھا وہ کیا تھا؟ کفر رچا بسا ہوا تھا۔ اور اسی طرح ضالین سے مراد کون لوگ ہیں؟ ضالین سے مراد وہ لوگ ہیں جو جہالت کی وجہ سے غلط راستے پر پڑ گئے، اور غلط راستے پہ پڑے، پھر دین کی مقرر کردہ حدود سے باہر نکل کر انہوں نے افراط یعنی کہ حد سے تجاوز کرنے کا جو ہے وہ عمل کیا۔ حد سے تجاوز کس طرح کیا انہوں نے؟ اس سے مراد نصارہ کہ جو انبیاء کی تعظیم میں اتنا بڑھ گئے کہ انہوں نے نبی کو ہی خدا مان لیا۔ عزیز سامعین کرام، یہ ایسے لوگ ہیں کہ جن کے سامنے روز روشن کی طرح ہدایت تھی، اور یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے سامنے دیکھ کر، ان کے معجزات کو دیکھ کر بھی یہ دین کی طرف راغب نہ ہوئے، بلکہ انہوں نے اپنے دنیاوی اغراض کو سامنے رکھا، اور یہ اپنے جو ہے وہ دنیاوی مقصد کو ہی انہوں نے اپنے طرز عمل بنایا، طرز زندگی بنایا، اور یہ لوگ جو ہیں اللہ تعالیٰ کے کیا ہو گئے؟ اور اللہ کے مغضوب بندے، یعنی کہ جن پر اللہ کا غضب ہوا تھا، یہ ان لوگوں میں شامل ہو گئے۔ تو ہم پیچھے دعا میں کیا کر رہے ہیں؟ اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پہ چلانا جو تیرے انعام یافتہ لوگ ہیں۔ اے اللہ ہمیں ان لوگوں کے راستے سے بچانا کہ جن پر تیری ناراضگی ہوئی، جن پر تیرا غصہ ہوا، اور وہ لوگ جو کیا ہے راستے سے بھٹکے ہوئے ہیں، جو راستے سے بہک گئے ہیں۔ اے اللہ ہم پناہ مانگتے ہیں کہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پہ نہ چلانا، تاکہ ہم اپنے سیدھے راستے پر چلیں۔ اہدنا الصراط المستقیم، کہ ہم صراط مستقیم پر چلیں تو ہی ہمارا جو ہے وہ ٹھکانہ، اصل ٹھکانے تک ہم پہنچ سکیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اہدنا الصراط المستقیم، دکھا ہمیں سیدھا راستہ، صراط الذین انعمت، راستہ ان لوگوں کا انعمت علیہم، جن پر تو نے انعام کیا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر تیری ناراضگی ہوئی، جن پر تیرا غضب ہوا، اور نہ ہی ان لوگوں کا راستہ جو گمراہ ہو گئے۔ سورۃ فاتحہ کی تفسیر یہاں پر مکمل ہوئی، اور سورۃ فاتحہ کا خلاصہ اس تمام جو ہے وہ سورت کا شروع سے لے کے یہاں پر اس کا خلاصہ جو ہے وہ کیا بنتا ہے؟ سب سے بڑا جو ہے وہ اس کا ایک ہی جو ہے وہ مقصد نکلتا ہے، اور وہ ہے صراط مستقیم، کہ اے اللہ تو ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت نصیب فرما، کیونکہ صراط مستقیم کے بغیر کہیں بھی کامیابی نہیں، نہ دنیا میں نہ آخرت میں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے سورۃ فاتحہ کی تفسیر آج مکمل ہوئی۔
इंशाअल्लाह हम अगले सबक में सूरत बकरा से इब्तदा करेंगे। सूरत बकरा की उसका तर्जुमा, उसकी तफसीर हम बयान करेंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला की मदद के साथ साथ ये इसी तरह मुमकिन होगा कि हम कुरान पाक के इस सबक को अपने इस जो है वो ये जो सिलसिला शुरू किया है आगे लेकर चल सकें। तो इसके लिए आप लोगों का साथ हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। आपसे गुजारिश है कि जो लोग चैनल पे नए हैं वो उस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को क्लिक करना हरगिज़ ना भूलें। कमेंट में अपने जो है वो राय का इजहार ज़रूर कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।